बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑल व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। जी व्यूअर्स, आज हम इज़हार पढ़ेंगे। इससे पहले हमने इख्फा पढ़ा और आज हम इज़हार पढ़ेंगे, यानी नून साकिन हो, नून के ऊपर जज़म हो, या फिर नून के ऊपर दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश हों और उनके बाद हरूफ़े हल्की में से कोई हरफ आ जाए। हरूफ़े हल्की कौन से हैं? हमज़ा, हा, आइन, हा, गैन, ख। इनमें से कोई हरफ आ जाए इसके बाद, तो जब नून साकिन हो यानी उसके ऊपर जज़म हो, या फिर नून के ऊपर दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश हो और उसके बाद ये हरूफ़े हल्की छे, इनमें से कोई हरफ आएगा तो वहां नून की आवाज़ को छुपाएंगे नहीं बल्कि ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। इसको कहते हैं इज़हार। तो इसमें बिल्कुल गुन्ना नहीं होगा और इसमें टाइम नहीं लगेगा, इसको आराम से ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। तो ये बहुत ईजी है, आइए हम इसकी प्रैक्टिस करते हैं। जी ये देखें, अगर हम इस पे इख्फा करते तो हमने क्या पढ़ना था? मीम से नून मिन, लेकिन इसके बाद क्या आ गई? हा। हा क्या है? हरूफ़े हल्की में से, तो हम क्या पढ़ेंगे? मीम से नून मिन, हा पेश हु, मिन हु। आइन ज़बर नून अन, हा पेश हु, अन हु। हमज़ा ज़बर आ, हा पेश नून खुन, आखुन, हा पेश हु, आखुन हु। ये हा जो है, तीनों हा हरूफ़े हल्की में से आ गए। मीम ज़ेर नून मिन, ये देखिए हा हरूफ़े हल्की में से आई, तो यहाँ नून को ज़ाहिर करेंगे, इसकी आवाज़ को सिंपल ज़ाहिर पढ़ेंगे। मीम ज़ेर नून मिन, हा ज़ेर काफ हिक, मिन हिक, मीम ज़बर मा, मिन हिक मा, ता दो ज़ेर तीन, मिन हिक मा तीन। मीम ज़ेर नून मिन, आइन ज़ेर लाम इल, मिन इल, मीम दो ज़ेर मिन, मिन इल मिन। मीम ज़ेर नून मिन, खा ज़ेर खी, मिन खी, लाम ज़बर ला, मिन खीला, फा दो ज़ेर फिन, मिन खिलाफिन, मिन खिलाफिन। मीम ज़बर नून मन, हमज़ा खड़ी ज़बर आ, मन आ, मीम ज़बर मा, मन आमा, नून ज़बर ना, मन आमाना। आइन ज़बर नून अन, हमज़ा ज़बर मीम अम, अन अम, रा ज़ेर या री, अन अम री। मीम ज़ेर नून मिन, गैन ज़बर या गई, मिन गई, रा ज़ेर री, मिन गईरी। अच्छा हम आगे चलते हैं। अच्छा पर इसको हम बगैर हिजों के एक दफ़ा पढ़ लें, मिन हु। और अगर हम इस पे वक़फ़ करेंगे तो पढ़ेंगे मिन, मिन। हा की आवाज़ आएगी, पेश नहीं आएगी। अन हु, अन, अन, अन। अखुन हु, अखुन। मिन हिकमतिन, मिन हिकमा। मिन इल्मिन, मिन इल्म। मिन खिलाफिन, मिन खिलाफ। मन आमना, मन आमन। अन अमरी, अन अमरी। मिन गैरी, मिन गैर। जी व्यूअर्स, अगली प्रैक्टिस करते हैं इसकी। मीम ज़ेर नून मिन, हा ज़बर हा, मिन हा, काफ ज़ेर या की, मिन हा, मिन हा की, मीम दो ज़ेर मिन, मिन हा की मिन। मीम ज़ेर नून मिन, आइन ज़बर आ, मिन आ, ज़ाल ज़बर अलिफ ज़ा, मिन आज़ा, बा दो ज़ेर बिन, मिन आज़ा बिन। मीम ज़ेर नून मिन, खा ज़बर या खई, मिन खई, रा दो ज़ेर रिन, मिन खैरिन। मीम ज़ेर नून मिन, खा ज़बर वा खौ, मिन खौ, फा दो ज़ेर फिन, मिन खौफिन, फा ज़बर फा, मीम ज़बर नून मन, फा मन, हमज़ा पेशवा ऊ, फा मन ऊ, ता ज़ेर ती, या ज़बर या, फा मन ऊतिया। मीम ज़बर नून मन, हा ज़बर वा हौ, मन हौ, लाम ज़बर ला, हा ज़बर अलिफ हा, मन हौलाहा। या ज़बर नून यन, हा ज़बर वा हौ, यन हौ, नून ज़बर ना, यन हौना। हमज़ा ज़बर लाम अल, मीम पेश नून मुन, अल मुन, खा ज़बर खा, अल मुन खा, नून ज़ेर नी,
کاف زبر کا المنخنقہ تا پیش تو المنخنقۃ حمزہ زبر نون ان عین زبر ما انعم تا زبر تا انعمت یا زبر نون جان ح زیر ہی ینحی تا پیشوا تو ینحیتو نون زبر نا ینحیتون عین زبر ا ذال زبر الف تا اذا بعدو زبر الف بان اذابن حمزہ زبر ا لام زیر یا لی علی میم دو زبر الف من علیمن عذابن علیمن عذابن علیمن بازے بھی اچھا پہلے جو تھی یہاں تک نون ساکن کی ایکسرسائز تھی اور اب آگے سے تنوین کی آگئی دو سے دو پیش کی بازے بھی گین پیش گو بیغو لام کھڑی زبر لا بیغو لا میم دو زیر من بیغو لا من ح زبر ح لام زیر یا لی حلی میم دو زیر من حلی من بیغو لا من حلیمن جیم پیش جو را پیش رو جورو فا دو زیر فن جوروفن ح زبر الف ہا را دو زیر رین ہارن جوروفن ہارن فا پیش فو لام زبر الف لا فولا نون دو زبر الف نان فولانن خ زبر خ لام زیر یا لی خالی لام دو زبر لن خلیلن فولانن خلیلن را زبر فا را زبر را رفرا فا دو زیر فن رفرفن خا پیش خو خا پیش ضاد خود را دو زیر رین خذرن رفرفن خذرن یا زبر نون ین عین زیر عی ینعی کف پیش کو ینعیقو نون پیشوا نو ح دو زبر الف ہن نوحن ح زبر ح دال زیر یا دی حدی نون زبر الف نا حدینا نوحن حدینا عین زبر ا لام زیر یا لی علی میم دو پیش مون علیمون خ زبر خ با زیر یا بی خبی را دو پیش رون خبیرون علیمون خبیرون عین زبر ا لام زیر یا لی علی میم دو زبر الف من علیمن ح زبر ح کاف زیر یا کی حکی میم دو زبر الف من حکیمن علیمن حکیمن عین زبر ا جیم پیشوا جو عجو زادو پیزون عجوزون عین زبر ا قاف زیر یا قی عاقی میم دو پیش مون عاقیمون عجوزن عاقیمن فا زبر فا سین زبر سا فاسا یا پیش نون جن فاسا جن غین زیر گی فاسا جن گی زاد ضاد پیش وا ذو فاسا جن گی ذو نون زبر نا فاسا جن گی ذونا جی بس ایک دفعہ ہم اس کو بغیر ہجوں کے پڑھتے ہیں من حقیمن اور اگر ہم وقف کریں گے تو دو سے جو ہے وہ گر جائے گی اور میم ساکن پڑی جائے گی من حقیم من عذاب من عذاب عذاب من خیر من خیر من خوف من خوف فمن اوتی من حولها یہ وقف میں ایسے ہی پڑھا جائے گا ینحون المنخنقۃ المنخنقہ انعمت ینحتون عذابا علیما بغلام حلیم بغلام حلیم جروف حار
فلانا خلیلا فلانا خلیلا رفرف خضر رفرف خضر ینعق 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 نوحا ہدینا نوحا ہدینا علیم خبیر علیم خبیر علیما حکیما علیما حکیما عجوز عقیم عجوز عقیم فسینغضون فسینغضون۔ جی ویورز، مجھے امید ہے آپ کو اس کی سمجھ آئی ہوگی۔ ہم نیکسٹ لیسن میں ملتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔